अस्सलाम वालेकुम। आज 31 दिसंबर 2024 जी, आखिरी दिन है। और आप ये देखें कि इस कौम को जो जहर पिलाया गया है, जो बाजवा डॉक्ट्राइन का है। नाम बाजवा डॉक्ट्राइन का है, लेकिन उससे थोड़ा पहले से ये डॉक्ट्राइन चल रही थी। और उसके बाद अगर आप देखें तो आज तक बाजवा डॉक्ट्राइन में कोई कमी वाकया नहीं हुई। अब इस बात को कुछ समझ पाते हैं लोग, कुछ नहीं समझते। पहले भी थी और बाद में भी है। अभी कुछ और नाम रखे हुए हैं, हाइब्रिड प्रोग्राम और ये और वो। लेकिन ठीक है कि जो पॉलिटिकल जो पॉलिटिशियंस हैं, उन्होंने उस तरीके से, जिस तरह से उनको किरदार अदा करना चाहिए था, वो नहीं अदा किया। लेकिन बहरहाल अपने तौर पर किया। यानी कि उसमें कमी कह सकते हैं, उसमें गलतियां कह सकते हैं, कोताहियां कह सकते हैं। लेकिन ये भी नजर आता है कि जो डॉक्ट्राइन है, उसने अपनी जो इजारादारी है कायम रखने के लिए हर हद को क्रॉस किया। कोई किसी जगह उन्होंने कोई रियायत नहीं की। लेकिन 31 दिसंबर है। आप इस जहर का अंदाजा लगाएं इस तरीके से कि जो एक कौम यूथ बनाई गई, जैसे जमात अहमदिया बनाई गई, जैसे इसी तरीके से कई मसलक, फिरके और मजहब बना दिए गए। और मजहब इसलिए मैं कह रहा हूं कि अगर हम उनके अकायद को सुनते हैं तो कानों को हाथ लगाते हैं कि यार, इसका किसी भी दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। दीन में आप कह लें दीन इस्लाम है, क्रिश्चियनिटी कह लें, और किसी से कोई ताल्लुक नहीं है। वो एक अपनी तर्ज के जो ना लोग बने हुए हैं। उनके जो कायद हैं वो इस हद तक मुख्तलिफ हो चुके हुए हैं कि इंसान को शर्म आती है। लेकिन उनके लोग हिस्सा भी बनते हैं। जैसे, चलें बात कहीं और चली जाएगी। इमरान खान जनाब गारंटी देते हैं कि वो अक्टूबर में बाहर आएगा, फिर नवंबर में आएगा, फिर दिसंबर में आएगा। अगर आप देखें तो कितने लोगों ने कितने दावे किए। और इस वक्त में जो सबसे मरूफ दावा है वो ये है कि 25 जनवरी को ट्रंप हल्फ उठाएगा और 26 जनवरी को इमरान खान बाहर आएगा। अगर आप ग्राउंड रियलिटी देखें तो इमरान खान के दूर दूर कोई चांस नहीं है बाहर आने के। वजह यह कि जो लोग, जिन लोगों ने इस शख्स को चढ़ाया था इस मनसब के ऊपर कि मुल्क को इतना बर्बाद कर देगा कि वो हमारे ही काबिल रहेगा, तो वो कामयाब रहे हैं। ये बात किसी को बुरी लगे या अच्छी लगे, हकीकत यही है कि उसने ऐसा मफलूज कर दिया है कि आज हम उन्हीं के नारे मार रहे हैं। जिस डॉक्ट्राइन ने बेड़ा गर्क किया, उसी को हम कह रहे हैं कि यही बचा रहे हैं। तो मुजरिम कहाँ है? एक आधा पकड़ के, दो पकड़ के, 10 पकड़ के तो ये कहना हा इनकलाब आ गया, ये हो गया, वो हो गया। इस तरह से नहीं होना। ख्वाजा साद रफीक ने बड़ी जबरदस्त बात की। देखिए, ख्वाजा साद रफीक के बारे में बहुत सारे लोग जो उनसे ना बहुत सारी ऐसी बातें कर देते हैं जो बड़ी तकलीफ दे होती हैं। ख्वाजा साद रफीक हो गए, शाहिद खाकान अब्बासी हो गए, और इस तरह के काफ़ी सारे लोग हो गए। वो पार्टी में रह के जो है ना इख्तलाफ करने का हौसला रखते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी का जो है ना आखिर तक मामला वही रहा। लेकिन उनके साथ एक ऐसी ज्यादती हुई जिसको मेरे सिवा मैंने नहीं किसी और को कोड करते सुना। लेकिन अगर आप मेरे व्लॉग्स देखेंगे जिसमें मैंने बार बार बताया कि शाहिद खाकान अब्बासी के साथ क्या प्रॉमिस किया गया था, किस चीज की उन्होंने तैयारी पकड़ी, फिर उसके बाद वो अपने भाई के हाथों मजबूर हो गए। मैं अपने लीडर की बात कर रहा हूँ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बात कर रहा हूँ। तो ये इतनी बड़ी दिलाजारी होती है, या ऐसा समझ लें कि आप दूसरों के हाथों में ऐसे खेले कि आपने अपनी पार्टी की एक सुर्खेल को जो इंसान जाया कर दिया। और वो शाहिद खाकान अब्बासी फिर भी क्यों रहे पार्टी के अंदर? उन्होंने इख्तलाफ किया और उन्होंने जो कुछ भी था, जब एक दफा राहें मोड़ लेता है ना इंसान, तो उसके अंदर तलखियां बहुत हो जाती हैं। जो बातों पे पर्दा डाला हुआ होता है वो बातें इंसान दोहराना शुरू कर देता है, अपने असल मकसद से हट जाता है। तो शाहिद खाकान अब्बासी के पीछे मेरा कतन कोई मूड नहीं है कि उनकी मैं सपोर्ट करूं, लेकिन मैं एक हकीकत बता रहा हूं कि ऐसा होता है। और तारीख के अंदर बेशुमार मिसालें दी जा सकती हैं। मैं दूंगा तो शायद वो फतवे भी लग जाएं, क्योंकि मैं उनकी किताबें भी पढ़ी हैं, मैंने पढ़ता भी रहता हूं कि किस तरीके से उनकी एक बात ना मानी गई जो कि जायज थी, तो फिर उन्होंने फितना ही खड़ा करके रख दिया। तो ये तकलीफ दे बातें होती हैं। अब देखें, जो ये जहर है ना, ये बढ़ता जा रहा है इसलिए कि हम अपने मामलात की इस्लाह नहीं कर रहे। यानी कि क्या ये यूतीए कोई ऐसे हैं कि आसमान से उतरे थे, या ये पहाड़ों से उतर आए, या हमारे मुआशरे का हिस्सा है, हमारे हर घरों में मौजूद है, हर घर घर के अंदर मौजूद है। ऐसा यूतिया बनाया गया। फिर उसका मसला सिर्फ सियासी नहीं है, उसने ऐसी बेराह रवि इख्तियार की है कि हद और बस कर दी।
اور اینڈ کر کے رکھ دیا. ان کو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ہم معاشرے کا ناسور بن چکے ہوئے ہیں اور کس کے کہنے پر چلے ہوئے ہیں. عمران خان کے کہنے پہ نہیں چلے. عمران خان کے پیچھے لگایا گیا ہے. کس نے لگایا؟ پاکستان کے میڈیا نے، پاکستان کی سپریم کورٹ، ہائی کورٹس نے، نیب کورٹس نے، پاکستان کی بیوروکریسی نے، پاکستان کے سیاستدانوں کے اندر ان گندی جو گھسی ہوئی جو کالی بھیڑیں ہیں جو ہر طرف سے دھتکارے ہوئے پھٹکارے ہوئے تھے. دیکھ لیں پی ٹی آئی کے اندر جو ٹاپ کے جو لوگ ہیں، ٹاپ آپ 100 جو لوگ ہیں نا اس کے اندر دیکھ لیں کہ مور دین 90% وہ ہوں گے جو ہر پارٹی کے اندر سے جو ہے نا منہ مار کے نکالے گئے ہوں گے، دھتکارے گئے ہوں گے، کرپشن کے معاملات کے اندر جو ہے نا آگے پیچھے کیے گئے ہوں گے، وہ پی ٹی آئی میں پہنچے. ان کو بتایا کہ جناب یہ نجات دہندہ اور پتہ نہیں کون سے درندے ہیں یہ، اور 100 معاشیات ماہر معاشیات ہو رہے ہیں، 100 ماہر طبیات ہو رہے ہیں، اور 100 ماہر فلکیات ہو رہے ہیں. کون سے ہیں ان کے پاس؟ ککھ بھی نہیں ہے. اور جب اقتدار میں آگے میں ان کو مونچھوں سے پکڑ کے گھسیٹوں گا، میں ان کو الٹا لٹکا دوں گا. اوے فلانے معاشرے کا بیڑا گرک کیا. کون تھا لانے والا؟ جو اور لانے کے بعد یہ بھی کہتے تھے صرف 6 ماہ دے دیں، نیریٹو بنائیں، آپ ہیں اوپینین میکر. اور وہ آج بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں باجوہ ڈاکٹرین کہیں بھی نہیں گئی، وہ اسی طرح سے ہی ہے. اگر وہ مجرم نہیں ہے اور جو اس وقت میں بڑے تھے وہ مجرم نہیں ہے، اور اگر یہ میڈیا والے مجرم نہیں ہیں، پورے ٹی وی نیٹ ورک جس نے کوشش کی سچ بولنے کی، ان کے کس طریقے سے گھٹنے ٹکوائے گئے، کیا ان سے معافیاں مانگی کہ فلانے دن فلانے آفیسر نے فلانی کال کی تھی اور یہ تھریٹ کی تھی؟ معافی اس طرح سے نہیں ہوتی کہ بس جی آج کے بعد سے کچھ نہیں ہوگا، ہم نے سیاست میں آنے سے توبہ کر لی. ایسے نہیں ہوتا. اور بائن اس دن، اس کے ایک دن پہلے اور اس کے ایک دن بعد سٹل سیاست ہی کر رہے ہیں. کس لال بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں؟ دیکھیں نا، ایک لیڈر میاں نواز شریف، اس کے بھائی کے ساتھ پہلے بھی الیکس لیک تھی، ابھی بھی الیکس لیک ہے، اسی سے پارٹی تباہ کروا رہے ہیں. شہباز شریف صاحب کو ایک ٹارگٹ دیا ہے کہ وزیر اعظم آپ کو بنائیں گے، آپ نے پی ایم ایل این کی واٹ لگا دینی ہے، جیسے جیسے ہم کہیں گے ویسے ویسے کرنا. اور شہباز شریف صاحب نے شوق وزارت عظمیٰ میں پی ایم ایل این کی ایسی تیسی پھیر کے رکھ دی، سیاسی پارٹی لگ ہی نہیں رہی. یہی تو خواجہ سعد رفیق نے کہا. اچھا میری آواز چھوٹی سی، آپ میرے پیچھے ولاگز دیکھیں، میں یہی باتیں کر رہا ہوں، اور میں کیا بہت سارے لوگ سارے یہی کر رہے ہیں، نظر آ رہا ہے. لیکن ٹرینڈ جو ہے وہ اس طریقے سے آپ مطلب اندازہ لگائیں. اسحاق ڈار صاحب نے یہ جو رچرڈ گرنیل ہے اس کا اتنا زبردست جواب دیا، اور 25 دسمبر کو دیا، اور لائیو پروگرام کے اندر دیا جو پی ایم ایل این کی اپنی میٹنگ تھی، اور اس کو ہیڈ کر رہے تھے امجد ملک صاحب. میں بھی اس میٹنگ کے اندر موجود تھا، آپ دیکھ سکتے ہیں. یعنی کہ کس طریقے سے کہا کہ یار امریکہ کو اتنا ڈر پڑ گیا کہ کسی دن موڈ خراب ہوا تو پاکستان اپنے میزائلوں سے حملہ کر دے گا. کسی ایک میڈیا چینل نے اس کو کوڈ نہیں کیا. یہ بدبختی ہے ہماری. اتنے منافق اور بے ایمان ہیں آج بھی ہمارے میڈیا کے چینلز. اپنے پسند کی باتیں، اپنا نیریٹو بناتے ہیں، اپنی جو باہر سے پکڑی ہوئی رقوم ہے نا اس کے مطابق جو انسان پاکستان کا امیج کریٹ کرتے ہیں. حالانکہ یہ میسج جانا چاہیے تھا. اور کوئی عام آدمی بھی نہیں، وزیر خارجہ پاکستان کا وہ یہ بات کر رہا. شرم نہیں آتی ان لوگوں کو. کل بھی ڈاکٹرائن چل رہی تھی، آج بھی ڈاکٹرائن چل رہی. بہت شکریہ جی. اگلا سال مبارک ہو، اور اس سال میں جو کمیاں کوتاہیاں ہوئی اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. بہت سارے معاملات ہیں جس کے اوپر توجہ دینی ہے، اور اللہ پاک سے بس رجوع کیا ہوا ہے کہ یا اللہ آخرت کے، دنیا کے اور قبر کے معاملات کو بس اپنی جناب سے بہتری کا معاملہ فرما. کسی قابل نہیں، بہت کمزور ہے. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.